अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद आसिम शाकर। इठरा क्या है? किसी औरत की औलाद का पैदाइश के वक़्त, पैदाइश के 8 घंटे, 8 दिन, 8 महीने या 8 साल बाद मर जाने को इठरा कहा जाता है। अल मुख्तसर बच्चों का 8 साल की उम्र के अंदर मर जाना इठरा कहलाता है। इस मर्ज़ का इल्म 2-4 बच्चे फोत हो जाने के बाद होता है। प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। इठरा के बारे में मुआशी रवैया और फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। आम लोगों का गुमान है कि ये मर्ज़ जिन, भूत और साया की वजह से होता है, लिहाजा दम दरूद और तवीज़ गंडा ही इसका इलाज ख्याल किया जाता है। तालीम याफ्ता लोग इसे एक वहम के सिवा और कुछ नहीं समझते, लेकिन जिस घराने में ये मर्ज़ हो फिर उस मर्ज़ से इनकार नहीं रहता, बल्कि बड़े बड़े तालीम याफ्ता इस मर्ज़ से छुटकारा पाने के लिए दम, तावीज़, झाड़ फूंक के लिए सरगर्दां नज़र आते हैं। एलोपैथिक में इठरा का तस्वर, एलोपैथी में तो इस मर्ज़ का कोई तस्वर नहीं, ना ही इस मर्ज़ की कोई जरासीम दरियाफ़त हुए हैं, लिहाजा वो इस मर्ज़ ख्याल नहीं करते। इठरा की अलामात: पेशाब में जलन, बाज़ औक़ात पेशाब में तंगी, हाथ पाँव में ऐसी जलन जैसे कि वो ज़ख़म हो, वहाँ ज़ख़म हो, अक्सर कब्ज़ और खुश्की, ज़्यादती, पेट पर रहम के इर्द गिर्द जैसे किसी ने पट्टी बांध कर जकड़ दिया हो, बाज़-औक़ात ख़ारिश, फोड़े, फिंसियाँ और मुंह पर दाने निकलना, गले में ज़ख़म, दायमी नज़ला, आँखों में दायमी जलन, बाज़ को पेट में बाऊ गोला और अख्तनाक और रहम के दौरे, तबीयत में गुस्सा और किसी की बात को बर्दाश्त ना करना, अक्सर घर के बाहर फर्द से नाराज़ रहना, यहाँ तक कि बच्चे पर भी मुश्किल से प्यार आना, बच्चे से मोहब्बत में कमी होना, बाज़-औक़ात बच्चे की पैदाइश फौतगी के आलम में होना। बाज़ बच्चे ज़ाहरी तौर पर तंदुरुस्त होते हैं, बल्कि आम बच्चों से भी उनकी सेहत बेहतर महसूस होती है, लेकिन रफ्ता रफ्ता सूखने लगते हैं और बिल आखिर फौत हो जाते हैं। बाज़ पैदाइश के वक़्त ही मरीज़ होते हैं,
جسم پر زخم، دانے اور پھنسیاں، خاص طور پر پیروں کے ارد گرد جلدی بگاڑ، بعض اوقات بچوں میں سوزاک کی علامات بھی پائی جاتی ہیں۔ پلیز میرے اس یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اٹھرا کا مرض ان خاندانوں میں ہوتا ہے جن کو مرض سوزاک ہوتا ہے یا ان کے خون میں سوزاک کی مادہ پایا جاتا ہے۔ گویا سوزاک کی عوارضات مرض اٹھرا کی جڑ اور بنیادی سبب ہے۔ بعض عورتیں ذاتی طور پر اس مرض میں مبتلا نہیں ہوتی، بلکہ ان عورتوں کے مردوں کو سوزاک ہوتا ہے یا ان کے خون میں سوزاک کی مادہ موجود ہوتا ہے جو باپ کی طرف سے اولاد میں منتقل ہو جاتا ہے۔ بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ مرد سے عورت کو منتقل ہوتا ہے اور پھر اولاد پر اثر انداز ہوتا ہے۔ جو عورت اٹھرا کا شکار ہو جاتی ہیں، ایسے میاں بیوی کی اولاد اول تو تندرست پیدا نہیں ہوتی، اگر بظاہر تندرست پیدا ہو بھی جائے تو جلد بیمار ہو کر مر جاتی ہے۔ بعض اوقات بظاہر بچے کو کوئی مرض محسوس نہیں ہوتا، لیکن اچانک موت واقع ہو جاتی ہے۔ بعضوں کے بچے اندھے پیدا ہوتے ہیں، بعض کے بچے صرف اندھے نہیں بلکہ گونگے اور بہرے بھی ہوتے ہیں۔ اصول علاج عام طور پر صرف عورت کے علاج کی طرف توجہ دی جاتی ہے، لیکن مردوں کا معائنہ نہیں کیا جاتا، جبکہ یہ مرض 50% مردوں کی طرف سے عورتوں میں منتقل ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ عورت کے معائنے کے ساتھ ساتھ اس کے خاوند کا معائنہ بھی کیا جائے۔ یہ سوزاکی مرض ہے، اس لیے اس کے علاج میں سوزاک کے مادہ کو پیش نظر رکھ کر علاج کیا جائے تو کبھی ناکامی نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی میں اب اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم۔